डे 2 का प्रोग्राम था सर। डे 3 में हमारा मॉर्निंग 11:30 से जो 2 डेज का वर्कशॉप हुआ था उसका फीडबैक, उसके सजेशंस, रिपोर्टिंग, एक पूरा सेशन जो है वो 1.5 घंटे का डॉक्टर जावेद इकबाल नकी साहब ने, असिस्टेंट प्रोफेसर डिग्री कॉलेज करगिल जी, ये एक इनिशिएटिव इस साल हम ले रहे हैं सर। एक स्टडी सर्कल हमने फॉर्म किया सुरुवेरी में, तक कर रहा है कि मार्च अप्रैल में जब ये अकाउंट असिस्टेंट या पंचायत का या कोई भी अकाउंट असिस्टेंट के इंटरव्यूज हो या एग्जामिनेशन हो हमारे डिस्ट्रिक्ट कैडर पोस्ट में, तो उनके लिए भी हमने 3 मंथ का कोर्स रखा है ताकि उनको उन एग्जाम्स के लिए प्रोवाइड करे, प्रिपेयर करे और एक कम्पिटिटिव स्पिरिट जो है वो रिक्रूटमेंट प्रोसेस में शुरू हो जाए, जिसके वजह से हमारा रिक्रूटमेंट प्रोसेस काफ़ी ट्रांसपेरेंट और फेयर हो। अपने लिए या दूसरों के लिए भी इंफॉर्मेटिव लगा हुआ सबसे वो ये वैल्यू और ये मोरल और एथिक और ये ग्रेटिट्यूड, क्योंकि आजकल हम क्या है, क्योंकि आजकल हम ये थोड़ा लेट कर जा रहे हैं इसमें, चाहे वो हम हो चाहे वो बच्चे हो, क्योंकि हम स्कूल में या घर में जो भी है ज़्यादा ये बहुत ही ज़्यादा फ्रूटफुल रहा, हम सब के लिए बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल रहा और हमने बहुत कुछ यहाँ से सीखा। जितने भी यहाँ इस वर्कशॉप के टॉपिक्स थे, जो हमारा थीम था इस वर्कशॉप का वो था सॉफ्ट स्किल डेवलपमेंट, और इसके अंदर जो जो टॉपिक्स थे वो सब हमारे जो टीचिंग प्रोफेशन, बल्कि टीचिंग प्रोफेशन ही नहीं बल्कि हमारी जो जिंदगी है, यूजुअल जिंदगी है, उसके लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। मैं थैंक्स कहना चाहूँगी सुरुवेरी पब्लिक स्कूल और शबनी सर को कि उन्होंने इतने अच्छे टॉपिक पे हमें सेशन दिए, क्योंकि आज के ज़माने में ये बहुत ज़रूरी है। स्कूल्स खास करके जो स्कूल्स हैं उनमें सॉफ्ट स्किल्स डेवलप होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि हम पिछले साल हैदराबाद में ट्रेनिंग के लिए गए थे, तो वहाँ पर भी हमें यही सिखाया गया कि सॉफ्ट स्किल्स कितनी ज़रूरी है बच्चों के लिए। आप लोगों ने जो वर्कशॉप रखा था माशाल्लाह बहुत ही अच्छा था, क्योंकि इस वक्त ये हमारी नीड है। मैं आपको एक शेर सुनाना चाहूंगा अल्लामा इकबाल का, जो इस वक्त आपके लिए फिट बैठते हैं हमारे टीचर्स, क्योंकि हालांकि ये बड़ी विक्ट्री है, लेकिन डोंट थिंक दिस इज फेयरवेल फॉर यू, ओके? ये आपके लिए हमेशा के लिए बड़ी विक्ट्री नहीं है। यू आर गोइंग आउटसाइड द स्टेट टू लर्न समथिंग, ताकि कुछ और करें यहाँ पे। मैं आपको एक शेर यही सुनाना चाहूंगा, उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, उकाबी रूह जब बेदार हो जाती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। यही आपका टाइम है, बिकॉज अभी आप बाहर जा रहे हो, यहाँ भी आप लोगों ने वर्कशॉप्स किया, तो उम्मीद है आप जो भी सीख के आएंगे हमारे बच्चों को शाहीन बनाएंगे। क्योंकि हमारे यहाँ फीडबैक का फॉर्मल जो फीडबैक का माहौल है उसमें अक्सर एक अपीसमेंट की टेंडेंसी रहती है, तो मैं इससे थोड़ा हटते हुए कुछ ऐसे मिसिंग लिंक्स की तरफ इशारा करता हूँ जो शायद आपके फीडबैक का एक बहुत बड़ा मकसद हो सकता है। तो बहुत अच्छा प्रोग्राम था सॉफ्ट स्किल्स का। सबसे पहले तो इसकी मैं खुशामदीद नहीं बल्कि शुक्रिया कहता हूँ। शुक्रिया कहना बहुत बड़ी चीज है। मैं कल इसी पे ट्रेनिंग मतलब कुछ कॉन्सेप्ट दे रहे थे, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, शुक्रिया करेंगे और भी ज्यादा आ जाएगा। तो ये एक नेचुरल रूल है। तो चूंकि वक्त नहीं है हमें, हमारे गेस्ट के पास भी और हमारे आजकल नेचर के पास भी वक्त नहीं है, हमारे करगिल जैसे इलाकों में दिन में। तो इसमें एक चीज था सबसे जरूरी जो हमारे पूरे सोसाइटी में जो मिसिंग है, दैट इज टाइम मैनेजमेंट। उस पर एक अलग सा प्रोग्राम होना बहुत जरूरी था और आगे इंशाल्लाह इस पे प्रोग्राम जरूर होंगे। पूरे इंडिया में जो इनोवेशंस या क्रिएटिविटी में इन्वॉल्व होते हैं बच्चे, तो उनको अप्रिशिएट करने के लिए अवार्ड है। और ये 60,000 पार्टिसिपेंट्स में से जो 20 सिलेक्ट हुए हैं उनको ये अवार्ड दिया है, टॉप 20। और अराउंड 544 डिस्ट्रिक्ट्स की तरफ से रिप्रेजेंटेशन है इसमें। तो हमारे करगिल से सईदा बानो हाई स्कूल पोएम की स्टूडेंट है, इन्होंने एक इम्पॉर्टेंट इनोवेशन
ڈیولپ کیا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ اس انوویشن کا سب سے زیادہ ضرورت ہمارے کرگل میں ہے, کیونکہ ہم جب بھی کسی مجلس میں بیٹھتے ہیں, یا ایک شیخ صاحب بیان کر رہے تھے کہ مسجد میں جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو خدا کی یاد کم آتی ہے اور پیروں کی بدبو کی سگندھ زیادہ آتی ہے. تو بہت ہی امپورٹنٹ انوویشن ہے سیدہ بانو. اور کل میں جب ہمارے چیئرمین فیروز احمد خان صاحب کے پاس میں تھا تو انہوں نے یہ انفارم کیا کہ ایک امپورٹنٹ پروگرام آپ کا آج ہو رہا ہے, تو ہمارے لیے بھی یہ ذمہ داری بنتا ہے کہ ہم اس کو ریکگنائز کریں, کیونکہ سب سے زیادہ ہمارے ڈسٹرکٹ میں, ہمارے معاشرے میں ریکگنیشن کا بہت زیادہ فقدان ہے. ہم اپنے لوگوں کو بہت کم ریکگنائز کرتے ہیں. تو بہت ایک اچھا انیشیٹو, اور ہمارا بھی دھیان اس طرف فیروز احمد خان صاحب نے دلایا ہے. تو سب سے پہلے میں ریکویسٹ کروں گا چیف ایگزیکٹو کونسلر چیئرمین LHDC کرگل, ان کی طرف سے ایک اپریسیشن لیٹر ہے فار سیدہ بانو, اور ساتھ میں ٹوکن آف اپریسیشن ہے. تو میں سیدہ بانو سے لیٹر اور اپریسیشن ٹوکن گفٹ لینے سے پہلے میں ان سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ اپنے ایکسپیرینسز کو ان آڈینس کے سامنے, ان ٹیچرز کے سامنے شیئر کرے, تاکہ ہمارے ٹیچرز بہت سارے اور سیدہ بانو اس ڈسٹرکٹ میں پیدا کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اولاً تو میں خداوند عالم کا شکر کرتی ہوں کہ جس نے ہمیں تعلیم و تربیت حاصل کرنے کی شرف عطا کی. چیف گیسٹ جو ہے ہمارے یہاں پہ, اور آپ سب اساتذہ کرام کو اور آپ سب لوگوں کو السلام علیکم اینڈ ویری گڈ آفٹرنون. تو میں اس فنکشن کی آرگنائزرز سبھی لوگوں کی شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا اور اس پروگرام میں مجھے انوائٹ کیا. تو میں جو ہے چھسکوٹ کی ایک چھوٹی سی گاؤں آرچو چھسکوٹ سے تعلق رکھتی ہوں, اور میری ماں باپ جو ہے زیادہ تعلیم و تربیت حاصل نہیں کی, کیونکہ ہمارے پہلے زمانے میں گاؤں میں ان کے لیے ایسے فیسلٹیز نہیں تھے, لیکن انہوں نے مجھے اس قابل بنایا کہ میں نیشنل لیول پہ ایوارڈ لے کے آؤں. تو میں ان کا بھی بہت بہت شکر گزار ہوں. 8ویں جماعت جب پاس کیا تو میں پوائنٹ ہائی اسکول, گورنمنٹ ہائی اسکول پوائنٹ میں آئی, اور یہاں کے اساتذہ کرام بھی بہت ہی اچھے تھے. تو انہوں نے ہی میری مطلب سپنوں کا پر لگا دی, اور مجھے سیکھنے کو ملا کہ ہمیں کبھی بھی اپنا حوصلہ ہارنا نہیں چاہیے, اور ہمیں جو ہے اپنا کلچر کی جو مطلب عزت کرتے ہوئے دوسرے ورلڈ سے بھی جڑے رہنا چاہیے, کیونکہ اس کی وجہ سے جو ہے ہمیں مطلب ہمیں جو کمزوریاں ہیں وہ پتہ چلتا ہے. ایک تو دوسرا مطلب ورلڈ میں کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ بھی مطلب رہنا چاہیے. ہماری جو کلچر ہے اس سے مطلب جڑے رہنے کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی ہونا چاہیے. سافٹ اسکل ڈیولپمنٹ پہ تو اس کے بارے میں بھی انہوں نے روشنی ڈالی, اور خصوصاً اس میں جو ٹاپکس کا انعقاد یہ مطلب سلیکشن کی گئی تھی وہ بہت ہی ضرورت کے حساب سے ان ٹاپکس کا سلیکشن کیا گیا تھا. اور بدقسمتی کی بات ہے کہ آفیشل کمٹمنٹ کی وجہ سے مجھے بھی چونکہ یہاں بلایا گیا تھا 10 تاریخ کو, لیکن آفیشل کمٹمنٹ نے مجھے روک لیا. جب یہ اس پروگرام میں نے کچھ جو سلیبس جو تھا اس میں ٹاپکس اس کے کچھ پوائنٹس نوٹ کیے ہیں. سافٹ اسکل ڈیولپمنٹ ورک شاپ جو سرو ویلی اسکول میں جو ٹیچنگ کمیونٹی ہے ان کے لیے آرگنائز کی, اس کے لیے میں سیکریٹری صاحب اور ان کی پوری مینجمنٹ کو بدائی دیتا ہوں. کسی بھی آرگنائزیشن میں چاہے وہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے, پولیس ڈپارٹمنٹ ہے, یا کوئی اور ڈپارٹمنٹ ہے, گورنمنٹ سیکٹر ہے, پرائیویٹ سیکٹر ہے, سافٹ اسکل کی
बहुत ज़्यादा अहमियत है, बहुत ज़रूरतमंद है, इसलिए कि ऑर्गेनाइजेशन की एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस के लिए। अगर हम पुलिस डिपार्टमेंट में देखें तो जो हमारा 1860 का पुलिस एक्ट था उसके तहत पुलिस चलती थी, बट विद द पैसेज ऑफ टाइम न्यू पुलिस एक्ट आया और न्यू रिफॉर्म्स आए, तो हम भी अपनी ऑर्गेनाइजेशन में टाइम टू टाइम जो हमारे फील्ड ऑफिसर्स हैं, राइट फ्रॉम एसपीओ टू सीनियर ऑफिसर्स, जो पुलिस स्टेशन या पुलिस पोस्ट में तैनात होते हैं अभी, उनको हम सॉफ्ट स्किल ट्रेनिंग प्रोग्राम देते हैं। उसके बाद हकीमा बानो साउथ पब्लिक स्कूल भरू, हकीमा बानो। एवरग्रीन पब्लिक स्कूल सुरू राजश्री, कनीज फातिमा अप्लाइड पब्लिक स्कूल पश्चिम, जुलेखा बानो मुतहरी पब्लिक स्कूल, तहरी पब्लिक स्कूल, तुमेल कॉलोनी। डॉक्टर जलील भी नहीं पहुंचे। ऑर्गेनाइजर्स हैं जिन्होंने ये जो सॉफ्ट स्किल डेवलपमेंट वर्कशॉप जो 2 दिन पे यहाँ पे हमारे टीचर्स के लिए रखा है, मैं उनको मुबारकबाद देना चाहूँगा कि जो टॉपिक्स इन्होंने यहाँ पे सिलेक्ट किए, यहाँ पे अभी सीओ साहब ने भी कहा और हमारे एसएसपी साहब ने कहा कि बहुत ही सोच समझ के, यानी इस जो टॉपिक्स इन्होंने सिलेक्शन किया है उसको सिलेक्ट करने से पहले हमें ऐसा लगता है कि इन्होंने काफ़ी ब्रेन स्टॉर्मिंग किया है और एक इफेक्टिव एक जो है आपका जो 2 दिन का वर्कशॉप रखा है, जैसे आप लोगों ने अपने फीडबैक में भी यहाँ पे कहा कि कितना सोच समझ के रखा और इसका कितना फ़ायदा आप लोगों को हुआ है और इसका फ़ायदा अल्टीमेटली बच्चों को होगा, तो उसके लिए मैं इनको मुबारकबाद देना चाहूँगा। और साथ ही मैं सबसे पहले मैं यहाँ पे जो हमारे यंग इनोवेटर सईदा बानो जो हमारे गवर्नमेंट हाई स्कूल हुएन के हैं, उनको अपने तरफ से और पूरे डिस्ट्रिक्ट की तरफ से बहुत ही मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। उनके एडमिनिस्ट्रेटर्स, उनके स्टाफ को, उनके पेरेंट्स को भी, कि इन्होंने सिर्फ अपने स्कूल का ही नहीं बल्कि पूरे डिस्ट्रिक्ट का नाम इन्होंने रोशन किया है। हमें इन पे बहुत ही फ़ख्र है। जब से इनका जो अवार्ड लेके आए, मैंने काफ़ी पहले सोशल मीडिया में न्यूज़ में सुना, तो मुझे ये एहसास हो रहा था कि हमें भी इनको रिकग्नाइज़ करना चाहिए, मतलब रिकॉग्नाइजेशन इमीडिएटली। बाकी लार्ज स्केल पे हम बाद में क्या करेंगे वो अलग बात है। तो मैं सोच ही रहा था कि इनको ऑफिस में बुला के इनको रिकॉग्निशन दें या क्या करें, तो इन्हीं दिनों में ये प्रोग्राम निकल के आया आपका हमारे नासिर शाहबानी साहब का, तो मैंने इमीडिएटली मुझे स्टक किया और मैंने इनसे रिक्वेस्ट किया कि हम इसी प्रोग्राम में इनको बुला के इनको इमीडिएटली रिकॉग्निशन दे देंगे। तो आपको हमारी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद हो और इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि आइंदा जो आपके जो इनोवेशंस आपने किए हैं, आपको देख के हमारे बाकी बच्चे भी इस फील्ड में आएंगे और मेहनत करेंगे। लेकिन आपने जो अपने मैंडेट में देख रहा था, आपने लिखा है कि आई वांट टू बिकम ए डॉक्टर। चलिए, हमारी दुआ है कि आप डॉक्टर बने, लेकिन हम तो चाहते हैं कि जिस फील्ड में हैं आप साइंटिस्ट की तरफ जाएं, ताकि एक नया चीज़ उभर के आए इंशाल्लाह जो फील्ड आपने चुना है। बाकी अभी सीओ साहब ने भी कहा कि हम इनको रिकॉग्निशन दे देंगे। बाकी मैंने अपनी तरफ से मैंने डीसी साहब से भी बात किया है, इंशाल्लाह जो रिपब्लिक डे होगा हमारा डिस्ट्रिक्ट जो सबसे बड़ा फंक्शन होता है, उसमें हम इनको बहुत बड़े पैमाने पर ऑनर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा वर्कशॉप 3 दिन का वर्कशॉप चला था, सॉफ्ट स्किल डेवलपमेंट वर्कशॉप फॉर स्कूल टीचर्स। तो इसमें तकरीबन 40 टीचर्स ने पार्टिसिपेट किए, डिफरेंट स्कूल्स है, ख़ास करके प्राइवेट स्कूल से। और इसमें से जो मैक्सिमम पार्टिसिपेंट है जो है तकरीबन 36 पार्टिसिपेंट इंशाल्लाह 16, 17, 18 तारीख को ये हैदराबाद के लिए ट्रेनिंग के लिए जा रहे हैं। 2 मंथ्स ट्रेनिंग होगा उनका वहाँ पर।
تو آج کے ویلیڈکٹری فنکشن رکھنے کا مقصد یہ تھا، ایک تو پروگرام ختم ہونے کے بعد ایک سرٹیفکیٹ پریزنٹیشن تھا، اور ساتھ میں کیونکہ یہ 2-3 دن سے اس طرح کے پروگرام اٹینڈ کر رہے ہیں تو ان پارٹیسپینٹ کے آنرز میں ہمیں ایک لنچ بھی ان کے لیے ارینج کرنا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے جو لداخ آٹونومس ہل ڈیولپمنٹ کونسل جو ہے ان کے چیئرمین فیروز احمد خان صاحب، ان کا ایک بہت امپورٹنٹ اس میں رول ہے اس طرح کے ورکشاپس کو کنڈکٹ کرانے میں، اور ہمارے ایک ینگ انوویٹر ہیں سیدہ بانو، جنہوں نے امنگ 60,000 اسٹوڈنٹس میں سے ٹاپ 20 پوزیشنز انہوں نے سیکیور کیا ہے، اور پریسیڈنٹ آف انڈیا سے انہوں نے ایوارڈ لیا ہے APJ عبد الکلام اگنائٹ ایوارڈ 2019، تو ان کو بھی فیسلٹیٹ کرنا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے سپرنٹینڈنٹ آف پولیس جو ہے آج ہمارے یہاں گیسٹ آف آنر تھے، ہمارے چیف ایجوکیشن آفیسرز تھے، اور جتنے بھی ہمارے ریسورس پرسنز تھے ان کو بھی اپریشیٹ کرنا تھا، کیونکہ انہوں نے کافی ہارڈ ورک کر کے اپنا ویلیبل ٹائم دے کے اس ورکشاپ کو سکسیزفل بنایا۔ ساتھ ہی اس ورکشاپ کے کیوریٹر تھے ہمارے ڈاکٹر جاوید اقبال نقی، اسسٹنٹ پروفیسر ڈگری کالج کرگل۔ تو الحمدللہ بہت اچھا پروگرام رہا، بہت امپورٹنٹ سبجیکٹس اور تھیمز کے اوپر ہمارے ریسورس پرسن نے پریزنٹیشنز یا ڈیلیبریشن کیا، اور ہمیں امید ہے کہ اس ورکشاپ سے ہمارے ٹیچرز کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور اسی کے ساتھ ساتھ وہ اسٹوڈنٹس میں بھی اس طرح کے سافٹ سکلز جو انہوں نے سیکھے ہیں اس کو ڈسمنیٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو سرو ویلی پبلک ہائر سیکنڈری اسکول کا یہ ایک انیشیٹو رہا ہے، لیکن سارے اسکولز کو اپنے ساتھ لے کے چل رہے ہیں، اور بہت سارے آنے والے ٹائم میں پروگرام ہے سرو ویلی پبلک ہائر سیکنڈری اسکول کا، تو آپ لوگوں کو انشاءاللہ ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے، اور خاص کر کے آپ میڈیا پرسنز جو ہے ان کا بھی بہت بہت شکریہ کہ جب بھی اس طرح کے پروگرام ہوتے ہیں آپ آ کے ہمیں کوریج دیتے ہیں، جس سے لوگوں کو ایسے امپورٹنٹ پروگرامز کے بارے میں اویئر ہوتا ہے، اور آپ کا کنٹریبیوشن بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ For more updates, subscribe to our channel Kargil Today. Click the show links and enjoy watching the videos. Like us on Facebook and follow us on Instagram. Keep watching Kargil Today. Keep enjoying Kargil Today, the only voice of Kargil Ladakh.